बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम आपको हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का वाकया बताते हैं। कौम समूद अपने बुत परस्त बेशरों की तरह बुत परस्त थे। वो खुदाए वाहिद के अलावा बहुत से मबूद इन बातिल के परस्तार और शिरक में मुब्तला थे। इसलिए इनकी इस्लाह और एहकाक हक के लिए इन्हीं के कबीला में से हजरत सालेह को पैगंबर और रसूल बनाकर भेजा गया, ताकि वो इनको राह रास्त पर लाएं, इनको खुदा की नेमतें याद दिलाएं जिनसे सुबह शाम वो महफूज होते रहते हैं, और इन पर वाज़िया करें कि कायनात की हर शय खुदा की तौहीद और यकताई पर शाहिद है, और यकीनी दिलाएं और मस्कत बराहीन के साथ इनकी गुमराही को जाहिर करें, और बताएं कि परस्तिश और इबादत के लायक जात अहद के अलावा दूसरा कोई नहीं है। समूद नाम है एक शख्स का जो चौथी पस्त में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से मिलता है। सो इस शख्स की औलाद बाद हलाक होने आद की कौम के अरब के मुल्कों में फैल गई थी और इन मुल्कों के मालिक हो गई थी, और उनका मुल्क असली यानी वतन शाम और हजाज के दरमियान था। और इनके शहरों में से जो शहर शाम के करीब था नाम उसका हिजर था, और जो शहर हजाज से मिला हुआ था नाम इसका वादियुल कुरा था। और इन दोनों के दरमियान में 1700 बस्तियां यानी गांव और कस्बे और शहर इनके तसर्रुफ में थे, और बस्ती में संगीन इमारतें बनी थी, और खेती करते थे और कुएं और तालाब खोदते थे। लेकिन इस जमीन में पानी कम था और पत्थर के सबब से कुआं और तालाब दुश्वारी से खोदा जाता था, और अक्सर माल इनका इमारत के बनाने में और बागों के लगाने में और पत्थर तराश के मकान बनाने में और कुएं और तालाब पहाड़ों के अंदर खुदवाने में खर्च हो जाता था। यहाँ तक कि बड़े बड़े संगे तराश कारीगर पहाड़ों पर इमारतें मनकश तराशते थे। आखिर को होते होते पत्थरों की सूरतें अजीब और गरीब तराशने लगे और इसको पूजना शुरू किया, और ये रस्म इनमें राइज हुई, यहाँ तक कि बिल्कुल बुत परस्ती इनमें फैल गई और हक ताला से बिल्कुल गाफिल और बेखबर हो गए। तब हक ताला ने हजरत सालेह बिन उबैद अलैहिस्सलाम को की सूरत और शक्ल में सबसे बेहतर थे और हस्बो नसब में भी सबसे आला और खूब तर और लड़कपन से नेक बख्ती और सलाहियत की निशानियां इनमें पाई जाती थी। रिसालत का अनायत फरमाकर वही नाजिल फरमाई और हुक्म इलाही उनको हुआ कि अपनी कौम को समझा के बुतों की इबादत से बाज रखो और मना करो, और इबादत रब्बिल अरबाब की तरफ इसको रगबत दिलाओ और मशगूल करो, और ये हुक्म इलाही इनको पहुंचाओ और खूब अच्छी तरह से समझाओ कि ये सब नेमतें कि तुमको हासिल है अल्लाह ताला की अनायत की हुई है, इस नेमतों का शुक्र अदा करो और इन नेमतों को गैर खुदा की तरफ मंसूब ना करो और सरकशी और तकब्बर को छोड़ दो। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने जब हुक्म इलाही की तबलीग अहकाम और दावत इस्लाम अपनी कौम को करना शुरू की और कौम ने इनकार पर इसरार किया और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से मौजज़ा तलब किया, आपने फरमाया कि अगर मैं जब तुम्हारी ख्वाहिश की मौजज़ा तुमको दिखाऊं और फिर तुमने मेरा कहा ना माना और ईमान ना लाए तो तुम सब अज़ाब इलाही में गिरफ्तार होगे। इन लोगों ने इस बात का यकीन ना किया और कहा कि हम सब फलानी तारीख हर साल शहर के बाहर जाते हैं और पोशाक और जेवर से बुतों को आरास्ता करके बाहर निकालते हैं और हाजतें तमाम साल की इन बुतों से उस दिन मांगते हैं और वो हमको देते हैं। तुम भी उस दिन हमारे साथ चल और अपने खुदा से अपना मतलब तलब कर, देखें तो तेरा खुदा क्या देता है। हजरत सालेह ने इस बात को कबूल किया और उस दिन जिसका वादा हुआ था सब के सब बाहर निकले, और थोड़े से लोग जो ईमान आप पर लाए थे वो भी इनके साथ हुए, और जब ईदगाह को पहुंचे देखा तो बुतों को निहायत ज़ेबो ज़ीनत से आरास्ता करके अपने सामने तख्तों पर बिठाया है और निहायत अदब से सब कौम इनके सामने खड़ी हुई अपनी हाजतें मांग रही है। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम अपने बुतों से कोई चीज अनोखी मांगो ताकि हम भी देखें कि ये तुम्हारे बुत कैसी कुदरत रखते हैं। इन लोगों ने कहा कि अच्छा। फिर इन बुतों ने एक चीज अनोखी मांगना शुरू की और नाला और फरियाद और आजिजी और चापलूसी हद से ज्यादा की, लेकिन सिवाय मेहनत बेफायदा के कुछ भी हासिल ना हुआ। आखिर आजिज होकर बैठे रहे। तब हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अब जो तुम कहो मैं भी अपने इस मालिकुल मुल्क और कादिर अल अतलाक के सामने हाथ फैलाकर मांगू, और इसकी कुदरत को भी देखो कि कैसा अपने बंदा खास की फरियाद रसी को पहुंचता है और जो मांगू सो देता है। जिन बिन उमर ने कि इनके सरदारों में बड़ा सरदार था, दूसरों से कहा कि इनसे ऐसी चीज तलब करनी चाहिए कि अकल के नजदीक महाल हो, ताकि इनसे लाई ना जाए और हमारे बुतों की भी इज्जत और आबरू बाकी रह जाए, वरना हम खफीफ और जलील हो जाएंगे। सबने कहा कि तू हमारा सरदार है और अकल और दानाई में भी सबसे ज्यादा होशियार, तो कोई ऐसी चीज तजवीज कर कि कह के ये आजिज हो जाए और ना ला सके।
तब जिन ने साले अलैहिस्सलाम से कहा कि इस पहाड़ के पुश्ते से कि ईदगाह के सामने है और इस पुश्ते को इनके उर्फ में कायबा कहते हैं, एक ऊंटनी हमारे वास्ते निकाल कि इसकी पेशानी स्याह हो और सारा बदन इसका सफेद और बाल इसके बड़े हों और नरम और इसके 10 महीने का हमल भी हो और डील इसका बहुत बड़ा हो कि हम सबको एक केला के बराबर मालूम होवे और इस पत्थर से निकलने के बाद हमारे सामने बच्चा जने और वो बच्चा भी इसकी मानद हो, शक्ल और रंग और डील है। हजरत साले सलाम ने फरमाया, अगर मैं इस तरह की ऊंटनी अल्लाह के हुक्म से इस पत्थर से निकालो तो तुम ईमान लाओगे और हक ताला के दीन और हुक्म के फरमाबरदार होगे। सब ने इकरार किया कि अगर ये अमर ज़हूर हो आवेगा तो हम सब ईमान लाएंगे। हजरत साले सलाम ने इस बात पर अहद और पैमान किया और कौल करार इनसे मजबूत लिया। फिर इन लोगों को जो इन पर ईमान लाए थे अपने साथ लेकर इस पत्थर के नजदीक तशरीफ ले गए और 2 रकअत नमाज अदा की और दरगाह में जनाबे इलाही के दुआ में मशगूल हो गए और इन मुसलमानों को कहा कि तुम सब मेरे पीछे खड़े होकर आमीन कहो। और इस कौम समूद के सरदार माँ फौज और लश्कर इनको घेर के खड़े हुए और तमाशा देखने लगे कि क्या होता है। यकायक अल्लाह ताला की कुदरत से इस पहाड़ के पुश्ते से आवाज जानवर की चलाने की आने लगी, जिस तरह जानवर जनने के बाद आवाज आती है, यहाँ तक कि वो पुश्ता फटा और एक ऊंटनी जैसी इसने तलब की थी वैसी ही निकली और जंगल में चरने लगी और बाद एक साथ की इसकी भी दर्दरा शुरू हुआ और इसने भी एक बच्चा जना अपने बराबर कद्दो कामत में और सूरतो शक्ल में। इस माजरे को देखकर लोग एक आवाज होकर पुकार उठे और सब इस बात के कायल हुए कि हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का माबूद बड़ी कुदरत रखता है, उसी पर ईमान लाना चाहिए। और जिंदरा बिन उमर बिमा 6000 आदमियों के ईमान लाया और इस्लाम से मुशर्रफ हुआ और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के कदमों पर गिर पड़ा और पिछली तफसीरों से नादम और शर्मिंदा हुआ और इसकी बख्शिश तलब की। और दूसरे सरदार अपने नफ्स की शामत से इसी इनकार पर कायम रहे और अपने फरमाबरदारों को भी समझाया और भड़काता शुरू किया कि ऐसे जादू पर फरीना मत करो और अपने दीन और मजहब को मत छोड़ो, इसी पर मजबूत रहो कि ये वक्त आजमाइश और इम्तिहान है। इन बदबख्तों ने अपने रईसों के भड़काने से कुफर के कलमे कहना शुरू किए और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को जादूगर करार देकर फिर गए। तब हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये तुमने खिलाफ अहद किया है और मुझ पर ईमान ना लाए। अब तुम्हारे बचाव की अज़ाब इलाही से ये सूरत है कि इस ऊंटनी और इसके बच्चे को निहायत अजीम से अपने मुल्क में रखो, किसी तरह से इसको रंजो मत दो और बुरी तरह से मत छेड़ो कि तुम्हारे अमन और बचाव का सबब है। और जब तक ये ऊंटनी और इसका बच्चा तुम में रहेगा अज़ाब इलाही जो है तुम पर नहीं आएगा। जो किसी तौर से तुमसे इनको बुराई पहुंचाए तो अज़ाब इलाही में गिरफ्तार हो जाओगे। अब उस जगह पर जाना चाहिए कि इस मौजूदे के खास होने में इस वक्त कौम के वास्ते बीद ये था कि इनको पत्थर तराशने और तस्वीर बनाने में बड़ा दखल था और इस काम में बड़ी बड़ी बारीकियां और कारगिरियां करते थे। और इस मौजूदे के खास करने में इस गिरोह के वास्ते इशारा इस बात की तरफ है कि हर चंद के तुम लोग पत्थर की तस्वीरें अजीबो गरीब बनाते हो मगर जान उनमें नहीं डाल सकते और हम पत्थर से एक जानदार जानवर के इस मुल्क के जानदारों से बड़ा हुआ निकाल सकते हैं। और इसमें इशारा इस बात की तरफ भी है कि हक ताला की हिदायत पत्थर के दिलों को नरम कर सकती है और इससे रूह के वस्फ जाहिर कर सकती है। अब आइए हम बाकी रहे किस्से के बयान में कि ऊंटनी कदो और कामत और डील और डोल में भी बहुत बड़ी थी। चनाचे हजरत अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह अन्हा के बड़े जलीलुल कदर सहाबियों में से थे। वो फरमाते हैं कि मैं कौम समूद के शहर में जिसका हिजर नाम है गया था, इस ऊंटनी के बैठने की जगह के मशहूर है और लोग इसकी जियारत करते हैं। अपने हाथ से मैंने नापी थी तो 60 गज दूर इसका हुआ था। और इस ऊंटनी की खासियत ये थी कि सब जानवर अहली और जंगली इसके देखने से खौफ खाकर भागते थे और जिस जंगल में वो चरती थी कोई दूसरा जानवर जो है कद नहीं रख सकता था। और इस कुएं और तालाब और नदी पर वो पानी पीने को जाती थी तो सब पानी उसका पी लेती थी और जिस चरागाह में वो चरती थी इसमें घास का नाम ही नहीं रहता था। और शाम के वक्त जो शहर में आती तो सब शहर वाले अपने अपने बर्तन लाकर इसके दूध से भर लेते थे और तमाम शहर वालों को इसका दूध कफालत करता था। जब एक मुद्दत इसी तौर से गुजरी और तो मवाशी और जानवरों वाले इसके फिरने और सैर करने से आजिज हुए और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम से फरियाद की कि आपने मसलहत के तौर पर ऐसा ठहराया कि एक दिन तुम सब अपने जानवर चराया करो, इस दिन हम ऊंटनी को बंद रखेंगे और दूसरे रोज हम उस ऊंटनी को छोड़ देंगे, इस दिन तुम अपने जानवरों को बंद रखो। इस कौल और करार पर एक मुद्दत तक गुजरान करते रहे, लेकिन शहर वालों पर जो जानवरों की परवरिश का ज़ौक और शौक रखते थे ये कीमत भी गिरा गुजरी और अपने दिलों में कहते थे कि किसी हीले और तदबीर से इस ऊंटनी को यहाँ से दूर किया जाए ताकि हमारे जानवर अच्छी तरह फरागत से पानी और खाया करें। लेकिन अहद टूटने और कौलो और करार के खिलाफ होने से खौफ खाते
آتے تھے۔ اس درمیان میں ایک نوجوان اسی قوم کا نہایت شعرا پست اور دنگی تھا اور اس کا نام قذاب بن لاسالف تھا۔ کوتا گردن شار شانہ، ماں باپ کو اذیت دینے والا، زبان دراز، ہاتھ جڑ پیدا ہوا اور ایک عورت فاحشہ پر عاشق ہوا اور اس عورت کا نام عطیرہ تھا کہ خوبصورتی اور خوشی اسلوبی اور لطیفہ گوئی اور نزاکت طیبہ میں وہاں مشہور تھی۔ اور اس فاحشہ کے گھر میں 8 شخصوں سے جو اس کے ہم مشرب اور ہم وضع تھے اور ان میں سے ایک کا نام مسدہ بن واحر تھا کہ اس کے چچا کا بیٹا جاتا تھا۔ اس کے یار اور ہم نشین شراب خوری کر کے اس کے گھر کی لونڈیاں باندیوں سے منہ کالا کیا کرتے تھے۔ ایک روز اس جوان نے یعنی قذار نے اس فاحشہ سے کہا کہ کب تک یہ آشنائی چوری چھپے رہے گی، کھل کر مجھ سے نکاح کیوں نہیں کر لیتی کہ عمر بن حنسی خوشی سے گزران کریں۔ اس قحبہ نے کہا کہ اگر اس بات کا تجھ کو خیال ہے تو ایک فرمائش میری ہے، اگر اس کو تو بجا لائے تو میں ماں، مال و اسباب اور لونڈیوں کے تیری فرمانبردار ہو کر رہوں، اور وہ کام یہ ہے کہ اس اونٹنی کو جس نے مجھ کو اور تمام شہر کو ایک رنجو اور بلا میں ڈال رکھا ہے اور تمام جانور بے زبان کو بھوک اور پیاس کے عذاب میں گرفتار کر رکھا ہے، کسی طرح مار ڈال اور اس کو کاٹ کر ہم بلا سے نجات پاویں۔ اور اس قحبہ کے جو جانور بہت تھے اس سبب سے اور لوگوں سے زیادہ اس کو اس اونٹنی سے دشمنی تھی، غرض یہ کہ قذار نہ بکارے اس ادنا اور خسیس کام کے واسطے ایسا بڑا گناہ کرنے کا اقرار کیا اور اس اونٹنی کے مارنے کی تدبیر میں پڑا اور اپنے یاروں آشناؤں کو بھی اس کام میں اپنا رفیق کیا۔ ایک روز ایک گلی میں جو اس اونٹنی کے آنے جانے کی راہ تھی، اس کے راہ کے ردت کے گھاٹ میں بیٹھا اور اپنے یاروں کو بھی اس کوچے میں گات کی جگہوں پر بٹھایا۔ تو جس وقت وہ اونٹنی چراغا سے پھری اور اس کوچے میں پہنچی تو پہلے مسدہ نے تیر اس کی پیشانی پر مارا اور دوسرے 7واں شخص تلواریں کھینچ کر غل مچاتے ہوئے اونٹنی تک پہنچے، لیکن وہ اونٹنی باوجود زخمی ہونے کے کسی کو اپنے پاس آنے نہیں دیتی تھی اور جس طرح حملہ کرتی تھی سب کو بھگا دیتی تھی۔ آخر کو قذار نہ بکارنے کے اس کے پیچھے پہنچ کر ایک تلوار اس کو کونچوں میں ماری اور کونچوں کے گھٹنے اور اونٹنی زمین پر گر پڑی۔ زمین پر گرتے ہی جب اس کے یار گرد اس کے پہنچے تو تلواروں سے اس کو پرے پرے کر ڈالا۔ اس بات کو سن کر شہر والے سب خوش ہوئے اور اس کے گوشت کو تقسیم کر کے شہر والے اپنے گھر کو لے آئے۔ اس کا بچہ جو پیچھے سے آیا اور اپنی ماں کا یہ حال دیکھا تو وہاں سے بھاگ کر اسی پہاڑ کے پشت پر جو ہے وہ جا کھڑا ہوا۔ یہ خبر حضرت صالح علیہ السلام کو پہنچی تو افسوس کرتے ہوئے باہر نکلے اور شہر والوں سے فرمایا کہ یہ تم نے اچھی بات نہ کی بلکہ خدا کی عذاب کو قصد کر کے اپنے واسطے منگوایا۔ اب بھی بچاؤ کی صورت ہے کہ میرے ساتھ آؤ اور اس کے بچے کو اپنے شہر میں لاؤ تاکہ اس کے سبب سے حق تعالیٰ کے عذاب سے بچ جاؤ۔ قذار نے بکار اور دوسرے کافروں نے اس بات کو نہ سنا اور اس بات کی کچھ حقیقت نہ جانی۔ تب تو حضرت صالح علیہ السلام تب مسلمانوں کے ساتھ اس بچے کے لانے کو جنگل کی طرف گئے۔ جو ہی بچے نے حضرت صالح علیہ السلام کو دیکھا 3 مرتبہ آواز کی اور وہ پشتہ پہاڑ کا پھٹا اور وہ بچہ اس کے اندر گھس گیا۔ تب حضرت صالح علیہ السلام اس حال کو دیکھ کر افسوس کرتے ہوئے پھر آئے اور شہر والوں سے کہا کہ تم نے اپنی خرابی اپنے ہاتھ سے کی ہے اور اس بچے کے 3 مرتبہ آواز کرنے کی تعبیر یہ ہے کہ تم کو 3 دن مہلت ہے، عذاب الہی سے پہلے 3 دن منہ تمہارے زرد ہو جائیں گے اور دوسرے دن سرخ ہو جائیں گے اور تیسرے دن سیاہ۔ اور یہ ماجرا تھوڑے دن رہے بدھ کو ہوا تھا۔ جمعرات کی صبح شہر والے جو سو کر اٹھے تو دیکھا کہ سب کے منہ زرد ہو گئے ہیں۔ تب سب کو یقین ہوا کہ جو کچھ صالح علیہ السلام نے کہا تھا سب سچ اور واقعہ ہونے والا ہے، لیکن اس وقت ان کی قوت غزیہ ہو کر یہ بات ٹھہرائی کہ قبل آنے تیسرے دن کے حضرت صالح علیہ السلام کا کام تمام کیجیے۔ یہ ارادہ دل میں ٹھان کر اسی رات کو یہ 9 آدمی حضرت صالح علیہ السلام سے بے ادبی کرنے کو چلے۔ جب اس وقت حضرت صالح علیہ السلام اپنی مسجد میں تھے، ایک درخت اس مسجد میں تھا، وہ بلند آواز سے بولا قذار اپنے یاروں کے ساتھ آپ کو مارنے کو آتا ہے، آپ اپنے گھر تشریف لے جائیں اور دروازہ بند کر لیجئے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اس کے کہنے کے باوجود عمل کیا اور گھر میں دروازہ بند کر کے بیٹھ گئے۔ جب قذار نہ بکار اپنے چاروں یاروں کے ساتھ جو ہے وہ مسجد میں آیا، حضرت صالح علیہ السلام کو وہاں نہ پایا تو ارادہ کیا کہ آپ کے مکان کا دروازہ توڑ کر اندر گھس کر آپ سے بے ادبی کرے، اور اسی سوچ میں تھے کہ یکا یک فرشتے بموجب حکم الہی کے آپ کی حمایت اور مدد کو پہنچے اور اپنے پروں کو اس بدبختوں کے منہ پر مارا۔ اس مارنے کے وہ سب اندھے ہو گئے اور حیران و پریشان گرتے پڑے، بے تحاشا وہاں سے بھاگے اور اس بھاگنے میں کسی کا سر دیوار میں لگ کر پھٹ گیا اور کوئی کنویں میں گر کر مر گیا، یہاں تک کہ سب کے سب مر گئے
اور دوسرے دن شہر والے جو اٹھے تو سب کے منہ سرخ پائے اور قزار وغیرہ کے وارثوں نے جو ان کی تلاش کی تو حضرت صالح علیہ السلام کے گھر کے قریب ان سب کو مرا ہوا پایا۔ پھر اس حال کو شہر کے رئیسوں اور سرداروں سے جو کافر تھے ظاہر کیا تو سردار سب شہر والے حضرت صالح علیہ السلام کے گھر پر چڑھائے اور گھر کو گھیر لیا اور کہا کہ تم نے اس اونٹنی کے عوض میں ہمیں ہمارے 9 آدمی جو رات کو مار ڈالے ہیں، ہم ان آدمیوں کے عوض میں تم کو اور تمہارے سب گھر والوں کو مار ڈالیں گے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے فرمایا ہم ان لوگوں کے مارنے کو نہیں گئے تھے، یہ خود ہمارے گھر پر رات کو چڑھ کر آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے غیب سے ان کو سزا دی ہے اور سب اسی جواب اور سوال میں تھے۔ جندہ بن عمر اس شہر کا بڑا رئیس کے ماں اپنی فوج کے اسلام سے مشرف ہوا تھا اور بڑا موقدر اور دوست حضرت صالح علیہ السلام کا تھا۔ اس حال کی خبر پا کر ماں اپنے فوج کے حضرت صالح علیہ السلام کی مدد کو پہنچا، ان رئیسوں اور شہر والوں سے مقابلہ کیا۔ آخر کو چند آدمیوں نے درمیان میں آ کر اس بات پر صلح ٹھہرائی کہ حضرت صالح علیہ السلام اس شہر سے نکل جائیں۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اس بات کو غنیمت جانا اور جندہ بن عمرو اور دوسرے مسلمانوں کو اپنے ساتھ لے کر شہر سے باہر چلے گئے۔ تیسرے دن کے ہفتے کے دن تھا کہ صبح کو شہر کے لوگ جو اٹھے سب کے منہ کالے پائے اور اس دن پھر نہایت تشویش میں رہے کہ کیا ہونے والا ہے۔ آخر یہ بات سوچنے کے سنگین مکانات خالی کیجیے اور خدا کا عذاب جب آوے گا تو ان مکانوں میں چھپ رہیں گے، کیونکہ عذاب الہی آسمان سے آوے گا جیسے پانی یا پتھر کا برسنا، زمین سے ہوگا جیسے زلزلہ، اور ان سب چیزوں سے ان مکانوں میں بچاؤ ہے، اس واسطے کہ یہ مکان جو ہے وہ پہاڑ کو تراش کے بنائے ہیں۔ ایسی چیزوں سے ان مکانوں میں کچھ دہشت نہیں ہے۔ یہ نہ سمجھے کہ حق تعالیٰ کے غضب سے کوئی چیز بچا نہیں سکتی۔ اصل کلام پنجہ یہ کہ صبح کو حضرت جبرائیل علیہ السلام بے وجہ حکم الہی کے درمیان میں زمین و آسمان کے ایک بڑی صورت دہشت ناک سے ظاہر ہوئے اور ایک ایسی سخت آواز کی کہ اس کے سبب سے پہاڑ جنبش میں آ گئے اور تند ہوا اور آندھی کے طور سے چلنی شروع ہوئی۔ سب شہر والے دہشت کھا کر انہیں سنگین مکانوں میں گھسے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک آواز پہلے سے بھی زیادہ سخت کی کہ اس کے سبب سب شہر والے اوندے اپنے اپنے زاؤں میں گر پڑے اور ان کے پتے پھٹ گئے اور سب جہنم واصل ہوئے، ایک بھی ان میں سے باقی نہ رہا۔ حضرت صالح علیہ السلام نے یہ جو ماجرا سنا تو مسلمانوں سے فرمایا کہ شہر غضب الہی کے نازل ہونے کی جگہ ہوئی، یہاں پر رہنا ہرگز مناسب نہیں ہے، اس کو چھوڑو اور مکہ معظمہ کے حرم کا احرام باندھو اور وہیں چل کر رہو۔ چنانچہ وہ سب حضرت صالح علیہ السلام کے فرمانے کے باوجود موجب عمل میں لائے اور نجات دارین حاصل کی۔ صحیح میں وارد ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ تبوک کے سفر میں حجر کے دروازے پر پہنچے، صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس شہر میں نہ بیٹھے اور نہ پانی پیے مگر یہ کہ روتا ہوا اور ڈرتا ہوا، اس واسطے کہ روحیں ان کافروں کی اس شہر میں عذاب الہی میں گرفتار ہیں، اور جس جائے پر عذاب الہی جو ہے وہ نازل ہوتا ہے وہاں سے دور رہنا خوب ہے۔ اور یہ بھی حدیث شریف میں آیا ہے کہ سمود کی قوم کے کافروں سے کوئی آدمی نہیں بچا۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ایسی اسلامک اور معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔